नमाजों के अलावा, खास मौके के अलावा दिन में जब भी आप चाहें दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं, लेकिन आम दिनों के अलावा जुमे के दिन खुसूसी तौर पर दुरूद शरीफ पढ़ने की ताकीद है, क्योंकि आपने इसका खुद हुक्म दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमा के रोज कसरत से मुझ पर दुरूद पढ़ा करो, जो आदमी जुमा के रोज मुझ पर दुरूद भेजता है वो मेरे सामने पेश किया जाता है। इसी तरह दुआ से पहले, दुआ के बाद, फिर जहां कहीं आपका नाम लिया जा रहा हो या लिखा जा रहा हो या किसी भी तरह आपका जिक्र आए, वहां आपके लिए दुरूद पढ़ना। इसी तरह मस्जिद में दाखिल होते वक्त दुरूद शरीफ पढ़ना, मस्जिद से निकलते वक्त दुरूद शरीफ पढ़ना, फिर नमाज से फारिग होने के बाद दुरूद शरीफ पढ़ना, यानी एक तो नमाज के अंदर है लेकिन नमाज से फरागत के बाद, फिर इसी तरह हर मजलिस में आप पर दुरूद पढ़ना जरूरी है। फिर इसी तरह सुबह शाम के औकात में, यानी ये तमाम मौके ऐसे मौके हैं जिसमें आप दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं, और मौका कोई हो या ना हो, दिन या रात की घड़ियों में से जिस घड़ी में आप चाहें, जब चाहें, चलते फिरते काम काज करते, आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद कर सकते हैं, आपके लिए दुरूद और सलाम पढ़ सकते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ने के कई सीगे हमारे यहाँ मशहूर हैं, उसमें कुछ तो वो हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं और कुछ ऐसे हैं कि जो लोगों ने बाद में खुद बना लिए हैं। तो वो ऐसे तमाम वर्जन या ऐसी तमाम इबारतें जो लोगों ने खुद इस माने की बनाई हैं, ख्वाह वो अरबी में है या उर्दू में है, तो उनको पढ़ने की हद तक तो पढ़ा जा सकता है। यानी अगर नसर में कोई ऐसी इबारत मौजूद है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआ की गई है या आपकी मदा की गई है या आप पर सलाम भेजा गया है, ख्वाह वो नसर में हो या शेर में, तो उसमें हर्ज तो कोई नहीं। लेकिन वो चीज जो खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाई और जो आपकी तरफ से हमें मिली, उसका मकाम बाकी हर इंसान के कलाम पर कहीं बुलंद है, कहीं ज्यादा फायदा मंद है। तो वो दुरूद शरीफ जो मसनून है, वो सीगा जो आपसे साबित है, उसका पढ़ना अफजल है, वही असल दुरूद है। और बाकी तो इंसानों के ख्यालात या जज्बात का इजहार है, ख्वाह वो शेर में हो, ख्वाह वो नसर में हो, ख्वाह वो उर्दू में हो, ख्वाह पंजाबी में हो या किसी और जबान में हो, वो तो फिर इंसानों के कलाम है ना। तो जिस तरह अल्लाह सुबहान व तआला के कलाम को बाकी तमाम इंसानों के कलाम पर फजीलत है, इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम को भी बाकी इंसानों के कलाम पर फजीलत है। एक आम शायर कितनी भी खूबसूरत बात करे, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आगे तो उसकी बात नहीं हो सकती। एक आम इंसान कितने भी खूबसूरत अंदाज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र खैर करे, लेकिन वो उसके बराबर तो नहीं हो सकता जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद हमें दिया। तो बेहतरीन सीगा वही है जो हम नमाज में पढ़ते हैं, जिसे दुरूद इब्राहिमी कहा जाता है, और इसका पढ़ना बायस अजर व सवाब है और इसमें कोई शक ही नहीं। इसी तरह ये चूंकि थोड़ा तवील है तो इसको मुख्तसर अंदाज में भी आप पढ़ सकते हैं, मसलन सिर्फ अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं तो ये भी दुरुस्त है, ये भी दुरूद शरीफ मुकम्मल है एक तरह से, अगरचे मुख्तसर है। इसी तरह अल्लाहुम्मा सल्ले व सल्लम अला नबीना मुहम्मदिन, ये भी आप पढ़ सकते हैं, सल्लल्लाहु अलैहि नबीयल करीम कह सकते हैं। तो मुख्तसर हो या दुरूद इब्राहिमी कुछ तवील शक्ल में हो, असल चीज तो जिक्र में मशगूल होना है। तादाद मैटर नहीं करती जितना वो एहसास और जज्बा और अकीदत जो कि दुरूशी पढ़ते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हमारी हो सकती है। तो हमारे लिए दिन में बेशुमार मौके ऐसे होते हैं कि जिसमें हम दुरूशरी पढ़ सकते हैं। सबसे पहला मौका तो खुद नमाज का मौका है, उस वक्त तक नमाज मुकम्मल नहीं होती जब तक हम उसमें दुरूशरीफ नहीं पढ़ते। फिर इसी तरह आम नमाजों के अलावा नमाज जनाजा में भी दुरूद शरीफ पढ़ा जाता है, फिर आजान के बाद दुरूद शरीफ पढ़ा जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मुअज्जिन की आवाज सुनो यानी आजान सुनो, तो वही कहो जो मुअज्जिन कहता है, यानी आजान का जवाब दो, फिर मुझ पर दुरूद पढ़ो। यानी आजान का जवाब देने के बाद जब आजान खत्म हो जाए तो क्या करना चाहिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजना चाहिए।
کیونکہ مجھ پر درود پڑھنے والے پر اللہ تعالیٰ 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اس کے بعد میرے لیے اللہ سے وسیلہ مانگو، جو جنت میں ایک مقام ہے جو جنتیوں میں سے صرف کسی ایک ہی کو ملے گا، اور مجھے امید ہے کہ وہ جنتی میں ہی ہوں گا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے لیے وہ مقام ہے. اور آپ نے یہ بھی فرمایا کہ من سأل اللہ الوسیلہ، جس نے اللہ سے میرے لیے وسیلہ کی دعا کی، یعنی درود شریف کے علاوہ آت محمد الوسیلہ دعا ہم پڑھتے ہیں، یہ دعا بھی پڑھی جانی چاہیے، تو جس نے یہ دعا پڑھی اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو جائے گی، یعنی قیامت کے دن پھر میں اس کے لیے شفاعت کروں گا. پھر یہ کہ درود شریف نہ صرف یہ کہ دنیا میں انسان کے لیے فائدے کا باعث ہے، بلکہ آخرت میں انسان کے لیے شفاعت کا ذریعہ بھی ہے. درود شریف پڑھنے والوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی. آپ نے فرمایا جس نے 10 مرتبہ صبح و شام مجھ پر درود بھیجا، اسے قیامت کے دن میری شفاعت حاصل ہوگی. اب یہ کہ اگر زیادہ وقت نہ بھی ملے تو 10 دفعہ درود شریف پڑھنا آخر کیا مشکل ہے، کتنی دیر لگ جائے گی، لیکن اس کا اجر و ثواب اور اس کا فائدہ کس قدر ہے. پھر اسی طرح درود شریف دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ بھی بنتا ہے، یعنی اگر دعا کرنے سے پہلے درود شریف پڑھا جائے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد، تو اس سے دعا کی قبولیت میں اضافہ ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت عبداللہ بن مسعود اور حضرت ابوبکر اور حضرت عمر تشریف فرما تھے، تو حضرت عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ میں نماز پڑھ رہا تھا، میں بیٹھا تو پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی، پھر آپ پر درود بھیجا، پھر اپنے لیے دعا کی، تو آپ نے فرمایا اللہ سے مانگو ضرور دیے جاؤ گے. یعنی جس طریقے سے تم نے دعا کی ہے کہ پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی ہے، پھر درود شریف پڑھا ہے، تو اب جو بھی تم دعا مانگو گے وہ دعا قبول ہوگی. پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ درود شریف نیکیوں کا دروازہ کھولتا ہے، نیکیوں میں اضافے کا ذریعہ بنتا ہے. آپ نے فرمایا جس نے مجھ پر ایک دفعہ درود بھیجا اللہ تعالیٰ اس کے نام اعمال میں 10 نیکیاں لکھے گا. پھر اسی طرح فرشتوں کی دعائیں آتی ہیں اس شخص کے لیے جو درود شریف پڑھتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تک کوئی مسلمان مجھ پر درود بھیجتا رہتا ہے اس وقت تک فرشتے اس کے لیے دعائیں رحمت کرتے رہتے ہیں. یعنی آپ درود شریف پڑھیں تو فرشتے آپ کے لیے دعا کرنے میں لگ جاتے ہیں. اب جو چاہے کم پڑھے اور جو چاہے زیادہ پڑھے، یعنی کتنی دعائیں چاہیے اس کو. دیکھیں ہم عام طور پر کتنا کہتے ہیں دوسروں سے کہ پلیز ہمارے لیے دعا کیجیے، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے، دوسروں کی ایک طرح سے منت سماجت کر رہے ہوتے ہیں. لیکن کتنا آسان طریقہ ہے فرشتوں کی دعائیں لینے کا کہ انسان درود شریف پڑھنا شروع کر دے. اور وہ شخص جو درود نہ پڑھے وہ صرف اپنے آپ ہی کو نقصان دیتا ہے، اس لیے کہ درود شریف نہ پڑھنا انسان کے بخیل ہونے کی علامت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے سامنے میرا نام لیا جائے اور پھر وہ مجھ پر درود نہ پڑھے تو وہ بخیل ہے. اس سے یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ اگر ہم خود درود شریف نہیں بھی پڑھ رہے، لیکن اگر کوئی اور آپ کا ذکر خیر کر رہا ہے یا کوئی اور درود شریف پڑھ رہا ہے، اور اگر وہ بلند آواز میں پڑھ رہا ہے، تو ہمیں بھی آپ کا نام سنتے ہی دل میں درود شریف پڑھنا ہوگا. یہ بھی آپ کے ادب میں سے ایک ہے. اور قیامت کے دن اس شخص کے لیے جو درود نہ پڑھے، درود کا نہ پڑھنا حسرتوں کا باعث ہوگا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس مجلس میں لوگ اللہ کا ذکر نہ کریں، یعنی اکٹھے ہوئے ہیں دنیا بھر کی باتیں کی لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کوئی بات نہیں کی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہ بھیجیں، یعنی نہ تو اللہ کا ذکر کیا اور نہ ہی آپ پر درود بھیجا، وہ مجلس قیامت کے دن انسان کے لیے حسرت کا باعث ہوگی، انسان اس پر پچھتائے گا، خواہ وہ اپنے نیک اعمال کے بدلے میں جنت میں چلا ہی جائے. یعنی ایک شخص جنت میں بھی پہنچ گیا لیکن اس کو ایسی مجلسوں پر حسرت ضرور ہوگی جس میں اس نے اللہ کا ذکر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہ بھیجا ہوگا. اور اگر دیکھا جائے تو انسان کے اعمال میں ایسی کوتاہی اور غفلت بسا اوقات جنت سے محرومی کا سبب بھی بن جاتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مجھ پر درود پڑھنا بھول گیا،
उसने जन्नत का रास्ता खो दिया, यानी जिसने इतनी गफलत बरती कि कभी आपका जिक्र ही नहीं किया और कभी आपके लिए दुआई नहीं की और कभी आपके लिए दुरूद ही नहीं पढ़ा, तो उसने अपने लिए क्या कमाया। इन्नल्लाहा व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, कि अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, तुम भी उन पर दुरूद व सलाम भेजो। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र का, आपकी याद का बेहतरीन तरीका आप पर दुरूद भेजना है, आपके लिए दुआए रहमत करना है। वो अजीम हस्ती जिस पर अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमत बरसती है, जिसका जिक्र अल्लाह सुभानहु ताला फरिश्तों में करते हैं, जिन पर फरिश्ते दुआए रहमत भेजते हैं, आखिर उनका जिक्र और उन पर दुरूद व सलाम मैं और आप क्यों न भेजेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजना खुद हमारे अपने लिए बायस सआदत है, बायस रहमत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके मोहताज नहीं। मशरिक हो या मगरिब, शमाल हो या जनूब, दुनिया के गोशे गोशे में आपका जिक्र खैर हो रहा है, दिन रात आजानों में, नमाजों में, जहां जहां आपका नाम लिया जाए। लेकिन अगर हम दुरूद शरीफ पढ़ते हैं तो इसका फायदा खुद हम ही को पहुंचता है, हमारे अपने लिए बायस रहमत है, तमाम गमों, दुखों, तकलीफों, मुसीबतों और परेशानियों से निकलने का रास्ता है, दरजात की बुलंदी का जरिया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मुझ पर एक बार दुरूद भेजा, अल्लाह ताला उस पर 10 मर्तबा रहमतें नाजिल फरमाएगा। एक बार दुरूद पढ़ने का अजर सवाब, उसके 10 गुनाह माफ फरमाएगा, यानी सिर्फ 10 रहमतें नहीं, 10 गुनाहों की बख्शिश भी होगी और 10 दर्जे बुलंद फरमाएगा, यानी दर्जात की बुलंदी भी। इसी तरह दुरूद शरीफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुर्बत का जरिया भी है। हदीस पाक में आता है, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اول الناس بي يوم القيامه اكثرهم علي صلاه, قیامت کے روز مجھ سے سب سے زیادہ قریب لوگ وہ لوگ ہوں گے جو دنیا میں سب سے زیادہ مجھ پر درود بھیجنے والے تھے, یعنی قیامت کے دن آپ کا قرب بھی درود شریف کی وجہ سے نصیب ہوگا۔ پھر اسی طرح اگر انسان कोई और दुआ न भी कर सके, गम दुख और तकलीफ की हालत में सिर्फ दुरूद शरीफ भी पढ़ता रहे तो उसे सारी दुआओं से किफायत कर जाएगा। एक हदीस में आता है, हजरत उबई इब्ने काब रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आप पर कसरत से दुरूद भेजता हूं, यानी बहुत ज्यादा आप पर दुरूद भेजता हूं, अपनी दुआ में से कितना वक्त मैं दुरूद के लिए वक्फ करूं, यानी जितनी मैं दुआएं मांगता हूं उनमें से कितने वक्त के लिए दुरूद पढ़ा करूं, यानी आप पर दुआए रहमत भेजूं या आपके लिए दुआए रहमत करूं, दुरूद का मतलब यही होता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जितना तू चाहे। कहते हैं कि मैंने अर्ज किया, क्या एक चौथाई वक्त सही है, 1/4? आपने फरमाया, जितना तू चाहे, लेकिन अगर इससे ज्यादा कर ले तो तेरे ही लिए बेहतर है। मैंने अर्ज किया, आधा वक्त मुकरर कर लूं? आपने फरमाया, जितना तू चाहे, लेकिन अगर इससे ज्यादा कर दे तो ये तेरे ही लिए बेहतर है। मैंने अर्ज किया, 2/3 मुकरर कर लूं? आपने फरमाया, जितना तू चाहे, लेकिन अगर ज्यादा करे तो तेरे ही लिए बेहतर है, यानी तुझी को उसका फायदा होगा। मैंने अर्ज किया, मैं अपनी सारी दुआ का वक्त दुरूद के लिए वक्फ करता हूं, यानी जितनी देर में और दुआएं मांगता हूं वो सारा वक्त सिर्फ आपके ऊपर दुरूद भेजने के लिए वक्फ कर देता हूं। उस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर तो ये तेरे सारे दुखों और गमों के लिए काफी होगा और तेरे गुनाहों की बख्शिश का बायस होगा। गोया अगर कोई शख्स दुआ ना भी मांग सके, उसे बाज़ुकात इंसान की
ڈپریشن، غم، دکھ، تکلیف اور پریشانی کی وجہ سے ایسی حالت ہو جاتی ہے کہ انسان اپنے آپ کو بھی بھول جاتا ہے، اسے کوئی راستہ نظر نہیں آتا، اسے سمجھ ہی نہیں آتا کہ وہ مانگے بھی تو کیا مانگے۔ بعض مسائل زندگی میں ایسے ہوتے ہیں، بعض پریشانیاں اس طرح انسان پہ آ پڑتی ہیں کہ انسان ہوش و حواس کھونے لگتا ہے۔ ایسے میں اسے کہاں یاد رہے گا کہ وہ کیا مانگے اور کیا نہ مانگے۔ تو ایسی صورت میں درود شریف اس کے لیے سارے غموں، دکھوں اور تکلیفوں سے نجات کا ذریعہ بن جائے گا۔ پھر آپ دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے والے کے لیے اللہ تعالی کی طرف سے سلامتی کا وعدہ ہے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک روز گھر سے نکلے اور کھجوروں کے ایک باغ میں داخل ہوئے، صحابہ کرام ساتھ تھے، اور وہاں آپ نے بہت طویل سجدہ کیا، دیر تک سجدے میں پڑے رہے، حتیٰ کہ مجھے اندیشہ ہوا کہ کہیں اللہ تعالیٰ نے آپ کی روح تو نہیں قبض کر لی۔ یعنی اتنی دیر ہو گئی ہے سجدے میں، اتنا لمبا سجدہ ہے اور آپ اٹھ ہی نہیں رہے، خیریت تو ہے؟ یعنی ان کو فکر لاحق ہوئی۔ تو حضرت عبد الرحمن بن عوف کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھ ہی رہا تھا کہ آپ نے سر اٹھایا، یعنی جب میری فکر سے یہ حالت تھی تو آپ نے سر اٹھا دیا اور فرمایا، کیا بات ہے، کیوں پریشان ہو؟ میں نے اپنی فکر کا ذکر کیا، بات بتائی، تو آپ نے فرمایا کہ جبریل علیہ السلام نے مجھ سے کہا ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میں آپ کو ایک بشارت دوں، ایک خوشخبری نہ دوں؟ اللہ کریم فرماتا ہے، جو شخص آپ پر درود بھیجے گا میں بھی اس پر رحمت نازل کروں گا، اور جو آپ پر سلام بھیجے گا میں بھی اس پر سلام بھیجوں گا۔ گویا جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام بھیجتا ہے، جواب میں اس کے لیے اللہ کا سلام آتا ہے۔ اس سے بڑھ کر انسان کے لیے سعادت اور خوش قسمتی کی اور کیا بات ہو سکتی ہے؟ اللہ تعالی ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے جو کثرت سے آپ پر درود بھیجتے ہیں۔